अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, कैसे आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। चलें अब अपनी हम नेक्स्ट एपी स्टार्ट करते हैं। चलें रीडिंग शुरू करते हैं। हफ्सा जैसे अपने कमरे में दाखिल हुई, सामने बेड का मंजर देखकर आंखें गुस्से से सिकुड़ गई। सोहा सुकून से उसके बेड पर टांगे पसारे लेटी थी, कानों में हैंड फ्री घुसा रखी थी और हाथ में मोबाइल था। उन लोगों को लाहौर से फैसलाबाद पहुंचे 5 घंटे हो चुके थे और वो तब से उसके कमरे में बंद मोबाइल से चिपकी हुई थी। अफसा ने उसके इस्त्रीशुदा कपड़े जो कि उसके बाद में लटक रहे थे एक तरफ रखे और तेवरी चढ़ाए उसके सर पर आ खड़ी। कैफ की फैमिली स्टेशन पर पहुंच चुकी है और अब शेब उनको लेने गया। उठ जाओ, अब क्या मुंह फाड़ सर जाड़ लेटी हुई हो? शेब लेने गए हैं, वो लोग पहुंच गए होंगे स्टेशन पर। अफसा ने मुतवजा करने के लिए गुस्से से उसका बाजू हिलाया तो कानों में हैंड फ्री होने के बायस वो कदरे ऊंची आवाज में बोली थी, तो क्या उठकर थोड़ा तैयार श्यार हो जाओ बेवकूफ़ लड़की, फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन। अफसा ने उंगली ताने तंबी से उनके अंदाज में कहा, और नो, फर्स्ट इंप्रेशन इज द लीस्ट इंप्रेशन। पुरसुकून लहजे में तस्दीक की। वो तहनुज उस हालत में लेटी थी। सबके दिमाग ना तुम्हारे उल्टे नहीं होते। कपड़े इस्त्री करवा दिया मैंने, उठ जा। मेरी माँ तो तुम लग रही हो मेरी इस वक्त, जिसने पसंद करना है इसीलिए में करे, वरना वैसे भी मुझे रात के फंक्शन से पहले तैयार नहीं होना। कौन बार बार मेकअप करे, फिर उतारे फिर करे, और मेरा तो फाउंडेशन भी आखिरी सांसों पर है। ये बस 3 फंक्शन बड़ी मुश्किल से निपटाएगा, तो मेकअप करने को कौन कह रहा है? चेहरा धो लो, कंघी कर लो, जब से आई हो पोस्तियों की तरह लेटी हुई, और कान खोल कर सुन लो, मेरे साथ काम में हाथ बटाती रहना। आखिरी जुमला अफसर ने घूरते हुए हुक्म में अदा किया था। वो एक झटके से बेड से टेक हटा कर सीधी हुई। चेहरे के तेवर और बदमजा हो गए थे। चलो अभी हाथ तुम्हारे बटाने वाला क्या सीन है? अच्छे से जानती हूँ मुझे तुम्हारी सास की गोरे से कितना डर लगता है। बनता काम बिगड़ जाते हैं। याद नहीं, मेरे हाथ से गिर कर प्लेट टूट गई थी। तुम्हारी सास का बस नहीं चल रहा था, स्ट्रा लगाकर मेरा खून चूस जाती। अफसा ने खैफ नजरों से दरवाजे की तरफ देखा। आहिस्ता बात कर, हर वक्त टटर और सीन ये है कि कैफ के रिश्तेदार के चंद और उम्मीदवार निकल आए हैं। तुम आगे आगे रहोगी तो उनकी नज़रों में रहोगी। अफसा का जवाब पर उसके चेहरे के तेवर मजीद बिगड़ गए। क्या अजीब अजीब है सब, मतलब कैफ ना हुआ कोई ट्रॉफी होगी। मैं बता रही हूँ, मैं ऐसा कोई नंबर शंबर बनाने वाला काम नहीं करूँगी। आया बड़ा मुझे सिलेक्ट करने वाला, मैं सिलेक्ट या जाहिर करने आई हूँ। और उसने गर्दन कड़ाई और छोटी सी नाक रोड से चढ़ाई। ज़्यादा चिराने की ज़रूरत नहीं है, इतना अच्छा रिश्ता रोज़ रोज़ नहीं मिलता। अफसा ने खुशमगीन निगाहों से घूरा। अफसा, जोहा कहाँ हो? दोनों सुरैया बेगम की आँख पर वो छलांग लगाने लगाने जैसे अंदाज में बेड से उतरे। और लो आ गई असल वाली माँ, तो अब तो उठना ही पड़ेगा। कपड़ों की शिकन दुरुस्त करते हुए अपनी इस्त्रीशुदा कपड़ों की तरफ बढ़ रही थी। तुम तैयार नहीं हुई अभी तक? अजीब नमूना लड़की, इतना सताती है कि खुदा की पनाह। सुरैया की करख्ता आवाज़ उसे अपने अकब से सुनाई दी। वो कमरे में आ चुकी थी। गोद में अफसा की छोटी बेटी को उठाए वो उसे खूंखार निगाहों से घूर रही थी, जो बिखरे बाल और उलझे हुल्ले में खड़ी थी। अच्छा बस बस जा रही हूँ तैयार होने। उससे पहले कि सुरैया बेगम उसे मजीद डांटती, उसने हाथ उठाकर तंबी किया और फिर मुंह बसोड़ कर जोड़ा देखने लगी। कत्थई रंग का खदर का जोड़ा अफसा ने अपनी पसंद से इस्त्री किया था, जिसकी कमीज घुटनों से लंबी और कैपरे टखनों से नीचे आता था। हाँ एक बात बता दूँ, मुझे पसंद आया तो साफ इनकार है। उसने कपड़ों से निगाह उठाते जैसे ही दोनों को धमकी दी। सुरैया बेगम का चेहरा सुर्ख हुआ। देखा देखा ऐसे खून चूकी थी ये लड़की मेरा। उन्होंने बेबसी से अफसा की तरफ देखते हुए अपना दुखड़ा रोया। ये अल्फाज लड़के वालों के सामने मत कह दीजिएगा, खून चुड़ैलें पीती हैं। अब वो अपने इकलौते बेटे को चुड़ैल से तो हरगिज़ नहीं ब्याएंगी, वो मज़े से जवाब दे रही थी। सुरैया ने सर पीट लिया और बेचारगी से अफसा को देखा। सरदर्द की कोई गोली है? फैसलाबाद तो काफ़ी डेवलप हो गया है। कैफ ने खिड़की से बाहर निगाह जमाए ड्राइविंग सीट पर बैठे शुएब को मुखातिब किया। वो शुमाइल और दादी के साथ गाड़ी की पिछली नशिस्त पर बैठा था, जबकि अमान अहमद शुएब के साथ अगली नशिस्त पर थे। गाड़ी स्टेशन से निकलकर अब घर की तरह रवां दवा थी। हाँ तो बैकवर्ड कर था, बस आसपास गांव ज़्यादा थे। शुएब ने मोबा मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया। हूँ, उसने सर बात मिलाकर हुंकारा भरा। लगता है बहुत अरसे बाद फैसलाबाद आए हो। तुम तो वैसे लाहौर यूनिवर्सिटी में ही पढ़ते थे ना, कभी चक्कर नहीं लगा है फैसलाबाद का? नहीं, शुएब भाई का भी मौका ही नहीं मिला। वो बाहर देखते हुए जवाब दे रहा था, जहाँ कुशादा जदीद सड़कें कहीं से भी किसी बैकवर्ड शहर की नहीं लग रही थी। अच्छा अच्छा, अब तो मोटरवे ने रास्ता और कम कर दिया है, बस यूँ समझो ये लाहौर के साथ जुड़ ही गया है। ओह ओह, उसने सताइशी अंदाज में लब निकाल कर कंधे उचकाए। खालू आप लोग ट्रेन से क्यों आए हैं? इस्लामाबाद का भी तो बहुत कम फासला है, गाड़ी पर आते तो। शुएब अमान अहमद से मुखातिब था। बस बेटा अब लंबी ड्राइव होती नहीं मुझसे, अमान अहमद ने गहरी सांस भरते हुए जवाब दिया। तो कैफ को देते ना गाड़ी, मैंने तो बहुत कहा था, हौसला नहीं पड़ता इनका, गाड़ी बहुत लाडली है इनकी। अमान अहमद के बजाय कैफ ने इस्तज़ाया मुस्कुराहट लबों पर सजाए जवाब दिया। उसने बहुत कहा था वो उनको बाय रोड ले चलता है, लेकिन मजाल हो जो अमान अहमद रजामंद हुए हों। अब ऐसी भी बात नहीं, बरखुरदार गाड़ी की हालत भी अच्छी नहीं है, और दूसरा अम्मी से कहाँ बैठ कर सफ़र होता है। अमान अहमद ने फ़ौरन जवाबी वार किया था। जी जानता हूँ, कैफ ने तंज़ मुस्कुराहट के साथ बस इतना जवाब देने पर इक्तफ़ा किया और एक नज़र निढाल सी दादी पर डालकर फिर से खिड़की के पार देखने लगा। और कैफ, जर्मनी कैसा है? जॉब ठीक चल रही है? गाड़ी के गर्म होते माहौल
کہ پیش نظر شعیب نے موضوع بدلنے کی خاطر پھر سے اسے مخاطب کیا۔ جی ماشاءاللہ سب سیٹ ہے۔ وہ زبردستی مسکرا کر متوجہ ہوا۔ گاڑی اب ایک پوش علاقے میں داخل ہو رہی تھی۔ وہ دیکھو سیاہ لیدر جیکٹ والا۔ حفصہ نے اس کے کندھے کو ہلکا سا ٹھوکا اور کان میں سرگوشی کی۔ آنے والے 4 مہمانوں میں 2 عورتیں اور 2 مرد تھے، جس میں سے جوان وہی تھا، تو مطلب حفصہ کو بتانے کی ضرورت نہیں تھی۔ اس وقت لاؤنج میں جمگٹا لگا تھا۔ کل شام کو مہندی تھی تو دور دراز کے مہمان پہنچ چکے تھے۔ وہ صوفے کے پیچھے حفصہ کی تاکید پر سلیقے سے سر پر دوپٹہ جمائے کھڑی تھی۔ محترم پیٹھ موڑے کس سے بغل گئے تھے اور وہ اس کے پلٹنے کی منتظر تھی، اور پھر اس نے رخ پھیرا۔ کیف امان! اس کی آنکھیں پھیل گئی تھیں اور دوسری طرف وہ بھی ٹھٹک کر منجمد ہوا، اور پھر چند سیکنڈ کے توقف سے لبوں میں ہلکی سی جنبش ہوئی۔ بٹر اسکاچ! 3 سال پہلے کے تمام منظر ایک فلم کی طرح ذہن کے پردے پر گھوم گئے۔ وہ بادل ناخواستہ پلٹی گال اور کان تپتے جیسا احساس اچھی طرح محسوس ہو رہا تھا۔ سب مہمانوں کے جھرمٹ میں سے گزرتے ہوئے بھی وہ کیف امان کی نگاہوں کو خود پر محسوس کر سکتی تھی۔ تیز تیز ڈگ بھرتی لاؤنج سے نکل کر سیڑھیاں پھلانگتی ایک سیکنڈ میں وہ حفصہ کے کمرے میں کھڑی تھی۔ سانس اتنا تیز چلنے پر بھی بری طرح پھولا ہوا تھا۔ اسے وہاں سے جاتے ہوئے حفصہ دیکھ چکی تھی، اور اس کے اندازے کے عین مطابق پورے 3 سیکنڈ کے بعد وہ بھی کمرے میں داخل ہوئی۔ تم یہاں کیوں چلی آئی؟ خود تو پاگل ہو، اب ہمیں بھی پاگل کرنے پر تلی ہوئی ہو۔ وہ دانت پیستے ہوئے آگے بڑھی۔ پاگل نہیں ہوں، اس لیے اندر چلی آئی۔ مجھے اس لوفر لفنگے سے ہرگز شادی نہیں کرنی۔ بنا کسی تمہید کے بم بلاسٹ کیا۔ ارے ارے، دماغ درست ہے تمہارا؟ کس کو لوفر لفنگا کہہ رہی ہو؟ ہاں بالکل درست ہے، اس لیے یہ سب کہہ رہی ہوں۔ اور تو اور مجھے دیکھ کر اس کیف کا دماغ بھی درست ہو گیا ہوگا، سلک کر جواب دیا۔ کیا الٹا سیدھا بولے جا رہی ہو؟ صاف صاف بتاؤ۔ حفصہ، جو تب سے کچھ سمجھنے کی کوشش میں تھی، جھنجھلا کر مستفسر ہوئی۔ صاف صاف یہ کہ موصوف کو میں جانتی ہوں، 1 نمبر کا لچا انسان ہے۔ یونیورسٹی میں ہمارے سینئر تھے جناب، اور وہ کون سی لڑکی نہیں ہوگی جو ان پر نہیں مرتی تھی۔ اور یہ جناب، ان کے تو کام ہی نرالے تھے۔ پورے 6 ماہ میرے پیچھے بھی جوتے چٹکائے، اور جب میں نے گھاس نہیں ڈالی تو میری ہی گروپ کی لڑکی رابعہ کے ساتھ عشق معاشقہ چلا لیا۔ وہ تو پھٹ پڑی تھی۔ اس کی اس گور افشانیوں پر سامنے کھڑی حفصہ کا تو حیرت سے منہ ہی کھل گیا۔ منہ بند کر لو، مکھی چلی جائے گی۔ ویسے بھی آنکھوں دیکھی مکھی نہیں نگلی جا سکتی۔ حفصہ نے فوراً منہ بند کیا، جبکہ آنکھوں میں حیرت کا سمندر اب بھی ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ وہ اب صرف گہرے گہرے سانس لے رہی تھی، جیسے پرسوں کا غصہ ضبط کر رہی ہو۔ چند منٹ گہرے تعاسف میں لپٹی خاموشی کے بعد حفصہ کی آواز سنائی دی۔ ویسے ایک بات کہوں، ایسی بھی کوئی معیوب بات نہیں ہے۔ یہ سبھی لڑکے کالج یونیورسٹی لائف میں ایسے ہی کرتے ہیں۔ اکثر لڑکوں کے شادی سے پہلے کتنے چکر ہوتے ہیں۔ اب تمہارے شعیب بھائی تو خود مجھے ہنس ہنس کر اپنے کالج اور یونیورسٹی کے قصے سنا رہے ہوتے ہیں۔ حفصہ نے تو جیسے جلتی پر تیل چھڑک دیا۔ وہ بھنا کر چند قدم آگے ہوئی۔ کیا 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 تم وہ سب سن لیتی ہو آرام سے؟ تمہیں پاگل وہ تم تو بس وقت گزاری ہوتی ہے۔ تھی۔ اصل محبت تو ہر مرد اپنی بیوی سے ہی کرتا ہے۔ ایک منٹ، یہی وقت گزاری اگر ہم لڑکیوں نے کی ہوتی تو پھر کیا کہتے یہ مرد حضرات کہ جن لڑکی کا کریکٹر اچھا نہیں تھا، لڑکی کا ماضی داغدار ہے، اور یہ وہ بلا بلا۔ ایک تو اس کے انوکھے دلائل۔ حفصہ جو کچھ کہنے ہی جا رہی تھی ایک دم چپ ہوئی۔
اور تمہاری بہت مہربانی ہے۔ تم یہ مجھے حاتم طائی اور مدر ٹریسا بننے کے مشورے نہ ہی دو تو اچھا ہے۔ دونوں ہاتھ جوڑے۔ تم تم نے شعیب بھائی کی ساری بغیرتیاں اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھی ہوں گی۔ میں نے ان صاحب کے سارے لوفری کے ریکارڈ اپنی آنکھوں سے دیکھے رکھے ہیں۔ میں اس جیسے شخص سے شادی کرنا تو دور، ان جیسوں کے بارے میں سوچنا بھی پسند نہیں کرتی۔ ایک جھٹکے میں بات ختم کیے اب بازو سینے پر لپیٹے پر عزم کھڑی تھی۔ حفصہ دم بخودہ اسے دیکھ رہی تھی۔ میری طرف سے صاف انکار ہے۔ جاؤ جا کر امی اور ابو کو بتا دو۔ چہرے کا رخ موڑ کر دو ٹوک فیصلہ سنایا۔ اگلے کچھ سیکنڈ تک دوسری طرف سے کوئی بھی پیش رفت نہ ہونے پر اس نے سراسیمگی میں حفصہ کی طرف رخ موڑا، جو بیچارگی کے تمام ریکارڈ توڑے رونی صورت بنائے کھڑی تھی۔ اب ایسے کیا دیکھ رہی ہو مسکین صورت بنا کر؟ پلیز مجھ سے کسی بھی قسم کی کوئی قربانی کی توقع مت رکھنا۔ میں سب برداشت کر سکتی ہوں مگر اپنی زندگی میں آنے والا واحد ملبوس کریکٹر برداشت نہیں کر سکتی۔ ہاتھ کو ہوا میں پھیرتے ہوئے قطعیت سے کہا اور سختی سے لب بھینچ لیے۔ زحا دیکھو میرے سسرال کا معاملہ ہے۔ تم ایسے اس سے ملے بغیر انکار کرو گی اور یہ وجہ بتاؤ گی تو بلا وجہ کا تماشا بنے گا۔ تم اس سے ایک دفعہ چپ چاپ مل لو پھر سے بے شک انکار کر دینا پلیز میری خاطر۔ پر کچھ نہیں پلیز، میرے لیے بہن ہونا میری۔ ایسے تماشا کھڑا ہوگا تو تمہیں پتہ ہے نا میری ساس کا کیسی ہے۔ اب چلو باہر، خاموشی سے سب سے ملو، حفصہ نے ملتجی لہجے میں گزارش کی۔ وہ یوں ہی چہرے پر سلوٹیں ڈالے کھڑی اسے گھور رہی تھی اور پھر حفصہ کی مسکین صورت پر رحم آ گیا۔ وہ ٹھیک کہہ رہی تھی، اس کی ساس نے تو ویسے بھی ہٹلر پن کے ریکارڈ توڑ رکھے تھے اور اب اگر وہ ایسا کچھ کرتی تو یہ معاملہ بھی ساری عمر کے لیے حفصہ کے کھاتے میں لکھ دیا جاتا۔ چلو نا، کیا سوچ رہی ہو؟ چلو سب انتظار کر رہے ہیں۔ حفصہ نے اس کا بازو تھام کر دروازے کی طرف گھسیٹا۔ رکو، یہ یاد رکھنا میں یہ سب صرف تمہارے لیے کر رہی ہوں۔ وہ ایک دم سے رک کر انگیشت دکھاتے ہوئے اسے باور کرا رہی تھی۔ ہاں بابا سب پتہ ہے، اب چلو۔ وہ تقریباً دھکا دیتے ہوئے اسے کمرے سے باہر لے جا رہی تھی۔